23 रबी अव्वल के दिन हफ्ते के दिन जो कोई सूरत इखलास को 21 मरतबा बताए गए तरीके के साथ पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला से जो भी मांगेगा, जितने करोड़ भी मांगेगा तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला अता कर देंगे। अपनी आंखों से मुजज़ात आप खुद देख लेना। इंशाल्लाह जो बंदा 23 रबी अव्वल हफ्ता के दिन ये अमल करेगा तो आप इस अमल को किसी भी वक्त में कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह आपको इसकी खैर रहमतें मिल जाएंगी। जो इंसान ये अमल, ये वजीफ़ा करेगा तो अल्लाह ताला उसके हर दुनिया के हर काम, उसके आखिरत के खुद ब खुद होते चले जाएंगे। ऐसी कोई भी हालत जो सालों से पूरी नहीं हो रही तो वो इंशाल्लाह आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बरकत के इस महीने के सदके जो चंद घड़ियाँ बाकी हैं तो इंशाल्लाह इसके वसीले से अल्लाह ताला आपकी वो पूरी कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अमल बेशक आप 23 को कर लें, 24 को कर लें, 25 को कर लें, किसी भी दिन आप कर सकते हैं। तो आप लोग जैसे ही करेंगे आपकी जितनी भी माली परेशानी होगी इंशाल्लाह वो ख़त्म हो जाएंगी। अगर आप अल्लाह ताला से जो भी आप दुआएं मांगेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात परेशानियां ख़त्म कर देंगे। आप मुआवजा खुद देखेंगे। ये ऐसा वजीफ़ा है कि जिसके करने से ऐसी दौलत बरसेगी, ऐसी दौलत आएगी, अल्लाह पाक आप पर गैब भी ख़जानों के मुंह खोल देंगे। आपके पास कभी ना ख़त्म होने वाली दौलत आ जाएगी जो आपकी ता क़यामत आने वाली नस्लों तक चलेगी। आप खुद हैरान रह जाएंगे। जब अल्लाह ताला देने पे आते हैं तो अल्लाह ताला इतनी दौलत देते हैं कि इंसान से संभाली नहीं जाती। ये रबी अव्वल का महीना है, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है, कोई भी चीज़ अल्लाह के लिए नामुमकिन नहीं है। तो आप इस लफ्ज़, अल्लाह ताला के एक लफ्ज़ कुन कहने की देर है तो वो हो जाता है। तो कोई भी मुश्किल परेशानी वक्त है तो आप कामिल यकीन के साथ अल्लाह ताला की ज़ात को सामने रखते हुए अल्लाह ताला से जो कुछ भी मांगेंगे तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह फौरी आपकी दुआएं कबूल कर देंगे। ये रबी अव्वल का महीना ख़त्म होने वाला है तो आप 23 को, 24 को, 25 को आप किसी भी दिन इस अमल को कर लें। चाहे तो आप 3 दिन भी इस अमल को कर सकते हैं। जितना आप 3 दिन करेंगे आपको उतनी ही ज़्यादा खैर व बरकत होंगी। लेकिन सूरत इखलास का ये जो वजीफ़ा है आप कभी मत छोड़ें, इससे आप रेगुलर बेसिस पर भी अपनी लाइफ में आप ऐड कर लें। तो आज का इस अमल को शुरू करने से पहले ये बहुत ही पावरफुल लाजवाब अमल है। तो आपको बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, ताकि इसी तरह मैं आप लोगों के साथ कुरान और हदीस से रिलेटेड और वज़ाइफ दुआएं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँ। जो आज का इतना पावरफुल मौसम अमल है तो इसमें आपने अपनी तमाम माली परेशानियों, तंगदस्तियों फौरी तौर पर आप उसे ख़त्म करना चाहते हैं तो जिस मेथड से मैं आप लोगों को ये बताऊँगी वजीफ़ा, अगर आप अपनी ज़िंदगी में एक बार इस अमल को कर लेते हैं, अब इशा की नमाज के बाद इस अमल को कर लें, 5 मिनट भी नहीं लगेंगे तो आपकी ज़िंदगी इंशाल्लाह फौरी तौर पर बदल जाएगी। आपने इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। इंशाल्लाह आप तो लोगों को जब ये अमल करेंगे तो आप लोगों को हर तरफ से खैर बहारें मिल जाएंगी। वो लोग जो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, तो लोगों के ताने बातें सुन रहे हैं, गाने सुन रहे हैं, वो लोगों को देखकर दूसरी गली चले जाते हैं। लोग माली परेशानी की वजह से आप गुजरते हैं, लोग आपको देखकर बातें करते हैं तो इन रास्ता बदल लेते हैं। तो आपके रिश्तेदार आपको मुँह नहीं लगाते। तो आज का वजीफ़ा पढ़ ले, इंशाल्लाह कल वो ख़ुद आपके पास आएंगे, आपसे पैसे मांगेंगे, आपके पास इतनी दौलत आ जाएगी, इज़्ज़त और शान और शौकत के अल्लाह आपको ताज पहना देंगे। इतना पैसा आ जाएगा कि आपको लोगों को बांटते फिरेंगे, अल्लाह ताला आपको ऊपर वाला हाथ दे देंगे। इंशाल्लाह ये ऐसा मौजूद वजीफ़ा है आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। तो आप इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी जोलिए रहमतों और बरकतों से अल्लाह ताला भर देंगे। ये इतना ताकतवर वजीफ़ा है। सूरत इखलास का जो वजीफ़ा है जिसमें रब की वहदनियत बयान की गई है, इस जो इंसान सूरत इखलास को पढ़ता है तो वो माला माल हो जाता है। आपने 23, 24, 25 को 3 दिन में आप किसी भी दिन इस अमल को कर सकते हैं। आपने नमाज इशा अदा करनी है तो वैसे तो आप फजर, ज़ोहर किसी भी नमाज के बाद इसको कर सकते हैं, लेकिन जो बेस्ट टाइम है वो रात को इशा की नमाज के बाद है। आपने इशा की नमाज के बाद जहाँ बैठकर आपने नमाज़ पढ़ी होगी वहीं पर आपने अपने मकसद की नियत करनी है। अगर आप बेरोज़गार हैं, रोज़गार मांग लें, बे औलाद है, औलाद के लिए कर लें। अगर आप कर्ज से निजात चाहते हैं तो उसकी नियत कर लें। दुनिया की बड़ी से बड़ी किसी भी हाजत, मुश्किल, परेशानी का हल चाहिए, अपने तमाम मकासद की नियत कर लें। फिर आपने इशा की नमाज़ के फ़ौरन बाद कर लें।
جو عشاء کی نماز کی کچھ دیر بعد کے کر لیں یہ وظیفہ، تو آپ کی پریشانیوں کا حل صرف اللہ کے پاس ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ فوری طور پر آپ کی پریشانیاں جو وہ جڑ سے ختم ہو جائیں تو آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ جڑ سے آپ کی تمام مشکلات پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، پھر آپ خود اپنی آنکھوں سے معجزات اللہ تعالیٰ کے ہوتے دیکھیں گے۔ اگر کسی کو رشتہ نہیں مل رہا تو وہ اس کے لیے کرے گا، ابھی دولت اگر چاہتے ہیں تو آپ فوراً کہیں سے آپ کو دولت مل رہا ہے تو آپ اس کے لیے وظیفہ کریں، یہ بہت ہی لاجواب وظیفہ ہے، بند تقدیروں کو کھولنے والا یہ وظیفہ ہے۔ لوگ اس عمل کو اچھے سے سمجھ لیں، پھر آپ نے مصلے پر وضو بیٹھ کر سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، پھر آپ نے کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیجیے، آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ پاک پڑھنے کے بعد آپ نے نیت کرنی ہے، پھر آپ نے نیت کرنے کے بعد آپ نے سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ تو آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اس کے بے شمار فائدے ہیں، یہ ایسی صورت ہے، چھوٹی ہے، اس کے جو فضائل، اس کی برکات ہیں بہت زیادہ، پہاڑوں سے بھی زیادہ وزنی ہے، تو اس کی بہت سی خیر و برکات ہے۔ اگر کوئی انسان 10 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھ لیتا ہے، حدیث میں آتا ہے تو اللہ تعالیٰ جنت میں ایک محل تیار کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے لیے کون سے کچھ مشکل اللہ تعالیٰ قادر ہے۔ اگر آپ 10 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھتے اور پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اللہ تو قادر ہے، تمہیں جنت میں بھی ایک محل آپ نے عطا کر دیا ہے، تو ہمیں دنیا میں بھی ہمیں محل دے دے، تو اللہ انشاءاللہ دے دیتی ہے۔ قرآن پاک کا ایک لفظ پڑھنے سے بھی انسان کو ثواب ملتا ہے۔ آپ نے اس وظیفے کو، سورۃ اخلاص کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اس طریقے سے آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، پھر اپنے آنکھوں کو بند کرنا ہے، اپنے مقصد کا اپنے تصور کر نیت کر بیٹھ کر دل و دماغ میں اپنے اس مقصد کو رکھنا ہے، پوری دھیان توجہ کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ کے ایک اس صورت کے لفظ کو آپ نے اللہ تعالیٰ کی رحمت برکت کا تصور کر کے آپ نے پڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ جیسے ہی آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی تمام حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ جب یہ آپ عمل کر رہے ہو اس کے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، آپ نے خاموشی کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، جس حاجت جس مراد کے لیے کریں گے 21 مرتبہ یہ صورت پڑھتے ہی وہ آپ کی پوری ہو جائے گی۔ آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 21 مرتبہ آپ سورۃ اخلاص پڑھیں گے، پھر سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھے بیٹھے 11 بار آپ نے یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو اپنے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دوبارہ سے عمل سن لیں، آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 21 مرتبہ آپ نے بسم اللہ کے ساتھ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، پھر آپ نے 11 مرتبہ یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ یا غنیو یا غنیو یا غنیو پڑھنا ہے۔ پھر جتنا آپ نے 3 مرتبہ 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پہلے پڑھا ہوگا، پھر آپ نے پڑھ کر جتنا یہ عمل ہوگا اپنے حضور کو ہدیہ کرنا ہے، حضور کے ازواج محترات کو، حضور کے بیٹوں بیٹیوں داماد نوازے نواسیوں کو، تمام اہل بیت کو آپ نے ہدیہ کرنا ہے۔ پھر ان کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے آپ نے رو کر گڑ گڑا کر آپ نے دعا کرنی ہے۔ یہ عمل جو آپ کو جون سا عمل آپ کو جس طریقے سے بتایا ہے اس طرح عمل کو آپ نے بالکل اسی طرح سے کرنا ہے، پھر یہ آپ کو خیر و برکات، آپ کو معجزات اللہ تعالیٰ کی ہوں گی۔ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئکن دبا دیں، ویڈیو کو لائک شیئر کر دیں، اور صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس عمل کو شیئر کریں۔ جیسے جب ہم پہلے کسی کے ساتھ خیر کرتے ہیں، کسی کا بھلا سوچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ ہمارے ساتھ کرتے ہیں۔